अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि वो कौन से ऐसे काम हैं जो आपसे जाने अनजाने में सरजद हो रहे हैं और आप उन कामों की वजह से अपने प्यारे अल्लाह ताला को नाराज़ कर देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो वहदहु ला शरीक है, वही नेक लोगों का वली है। लाखों करोड़ों दरूद हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, क्योंकि इंसान होने के हमसे जहाँ अच्छाई होती है वहीं बुराई भी सरजद हो सकती है। जहाँ हम सवाब अजर के काम करते हैं वहीं हमसे गुनाह भी हो सकते हैं। तो इसलिए आज हम चंद वो वजूहात जानने की कोशिश करेंगे जिनकी वजह से हम अपने अल्लाह ताला को नाराज़ कर देते हैं और हमें मालूम भी नहीं हो पाता। वो वजूहात क्या हैं, आइए जानते हैं। नंबर 1, गुनाहों को ना छोड़ना। एक बात हमेशा आप याद रखें और इसको अपने पल्लू से बांध लीजिए कि गुनाह का हो जाना कोई ऐसी बात नहीं है कि इंसान उसके बाद कभी अल्लाह ताला के सामने सर ही नहीं उठा पाता। लेकिन उस गुनाह पर दुआम इख्तियार करना और उस गुनाह को ना छोड़ना, मुसलसल गुनाह में मुब्तला होना, एक ऐसा अमल है जो आपसे अल्लाह ताला को नाराज़ करवा देता है। और आप गुनाहों के दुआम से सिर्फ अपने प्यारे अल्लाह ताला को नाराज़ ही नहीं करते बल्कि अपनी ज़ाती और निजी ज़िंदगी को भी डिस्टर्ब कर लेते हैं। आपके बहुत सारे काम उल्टे होना शुरू हो जाते हैं, बहुत सारी जगहों पर आप नाकाम होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन हम वक्ती गुनाह की लज्जत में ये सब इशारात नहीं समझ पाते। इशारात, जी हाँ, बिल्कुल दुरुस्त सुना आपने, ये सब अल्लाह की तरफ से इशारात ही तो होते हैं कि आप किसी तरह गुनाहों से निकल आएँ और सबसे खूबसूरत हिजरत करें, यानी बदी से नेकी की तरफ, बुराई से अच्छाई की तरफ, गुनाह से इबादत की तरफ। और क्या आप जानते हैं कि गुनाहों के दुआम से जो सबसे बड़ा नुकसान होता है वो क्या होता है? वो ये होता है कि आपका दिल जंग आलूद हो जाता है, क्योंकि गुनाहों के अपने असरात होते हैं जो हमें बज़ाहिर तो नज़र नहीं आते, लेकिन दर हकीकत वो हमारी ज़िंदगी के साथ साथ हमारे दिल पर भी असर अंदाज हो रहे होते हैं। और इस कदर असर अंदाज होते हैं कि फिर हमारा दिल बुझ जाता है, जंग आलूद लोहे की तरह नकारा और बेमुराद हो जाता है। नंबर 2, तकदीर पर ईमान ना लाना। दूसरी वजह जिसके होने से आप अपने प्यारे अल्लाह ताला को नाराज़ कर देते हैं वो ये है कि आपका तकदीर पर ईमान नहीं है। अब आप कहेंगे कि हमारा तो तकदीर पर ईमान है, हम तो तकदीर के कायल हैं, मगर अपने दिल को टटोलिए कि क्या वाकई आपका ईमान है? क्या वाकई सिर्फ कायल होने से तकदीर पर ईमान हो जाता है? हरगिज़ नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपका अपनी तकदीर पर ईमान होता, अपने नसीब पर आप राज़ी होते, तो क्या आप अल्लाह ताला की नेमतों पर शुक्र की बजाय शिकवा करते? क्या आप सुबह शाम ये कहते कि मेरे पास पहनने को अच्छे कपड़े नहीं, मेरे पास तो अच्छी जॉब नहीं, मैं तो किसी कंपनी का ऑफिसर नहीं हूँ, मेरे घर में बरकत नहीं है, मेरे पास अच्छी गाड़ी नहीं है? हरगिज़ नहीं। अगर आप तकदीर पर राज़ी होते, खुदा के दिए गए अपने नसीब से खुश होते, तो आप कभी भी ऐसे शिकवे नहीं करते। और ये तो वो शिकवे शिकायत हैं जो किसी भी मुसलमान को ज़ेब नहीं देते। एक सच्चे मुसलमान के लिए तो ये चीज़ें, ये दुनियावी आसाइशें तो कोई मायने ही नहीं रखती। अगरचे एक मुसलमान अल्लाह ताला से शिकवे शिकायत की किताब खोल दे और अपने नसीब को बुरा भला कहने लगे, ये तो किसी सूरत दुरुस्त नहीं है। तो लिहाजा अगर आप अपने प्यारे अल्लाह ताला की रज़ा चाहते हैं, अल्लाह ताला की खुशनुदी चाहते हैं, अल्लाह ताला को राज़ी करना चाहते हैं, तो उसके फ़ैसलों को दिल से कबूल कीजिए और उसकी खुशी में अपनी खुशी को तलाश कीजिए। नंबर 3, मायूसी की तरफ चले जाना। तीसरी बड़ी वजह जो हमें अल्लाह ताला से दूर कर देती है और जिसके सरजद होने से हम अपने अल्लाह ताला को नाराज़ कर देते हैं वो ये है कि हम मायूस हो जाते हैं। अल्लाह अज़्ज़ व जल कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, तुम फरमाओ ऐ मेरे वो बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर ज़्यादती की, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना हो, बेशक अल्लाह सब गुनाह बख्श देता है, बेशक वही बख्शने वाला मेहरबान है। मायूस होने का मतलब है कि हम नाउमीद हो जाते हैं और हम ये सोच लेते हैं कि अब हमारी ज़िंदगी में कभी कुछ अच्छा नहीं हो सकता, हम कुछ भी अच्छा हासिल नहीं कर सकते और कुछ भी अच्छा पा नहीं सकते, और इसी का नाम मायूसी है।
حالانکہ اللہ پاک نے تو قرآن پاک میں ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم نے مایوس نہیں ہونا، اس کی رحمت کی امید کبھی نہیں چھوڑنی، کبھی بھی نا امیدی نہیں لانی۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ کا قرآن پاک میں ارشاد ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، بے شک اللہ تعالیٰ سب گناہ بخش دیتا ہے۔ تو محترم ناظرین، اس لیے ہم نے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا۔ نمبر 4، رحم دلی کی صفت کھو دینا۔ چوتھی وجہ جس کی بنا پر آپ اور میں اور ہم سب اپنے پیارے اللہ کو ناراض کر دیتے ہیں، وہ یہ ہے کہ آج کل ہم نے سختی کو اپنا لیا ہے۔ محبت، شفقت اور رحم دلی تو جیسے ہمارے دلوں سے ختم ہی ہو گئی ہے۔ یاد رکھیں کہ رحم دلی یہ نہیں کہ آپ کسی کو پیسے دیں، آپ کسی کی مالی امداد کریں، نہیں، بلکہ رحم دلی تو یہ بھی ہے کہ آپ کسی کے ساتھ اچھے بول بولیں، کسی کو مصیبت میں دیکھیں تو اس کے زخموں پر اپنے لفظوں سے مرہم لگائیں۔ اگر ہم آج کے دور کو دیکھیں تو ہر طرف نفسا نفسی کا عالم ہے، کوئی کسی کا خیر خواہ نہیں، ہر ایک کو صرف اپنی ہی فکر ہے۔ ہمارا مذہب اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے جس میں زندگی کے ہر پہلو کو اجاگر کیا گیا ہے۔ اسلام ایک دوسرے کے ساتھ اچھے تعلقات اور رحم کرنے کی تلقین کرتا ہے۔ مسلمان ایک دوسرے کے لیے جسم کی مانند ہیں۔ حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ اس پر رحم نہیں کرتا جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا۔ یاد رکھیں کہ نرمی، شفقت اور رحم دلی خدا کی صفت ہے۔ جب آپ اس کو اپنائیں گے تو آپ اپنے دل میں تو خوشی محسوس کریں گے ہی، مگر ساتھ ساتھ آپ اپنے اللہ کو بھی راضی کر لیں گے، اور پھر جب اللہ راضی ہو جائے تو بھلے پھر کیا باقی رہ جاتا ہے، بھلا پھر کس شے کی طلب اور چاہ ہمیں سخت کر سکتی ہے۔ اس لیے ہمیشہ رحم دلی سے کام لیجیے۔ نمبر 5، تکبر اختیار کرنا۔ محترم ناظرین، تکبر صرف اسی ذات پر بچتا ہے جو ہر شے سے بالا تر ہو، جو بلند و برتر ہو، جس کے اختیار میں سب کچھ ہو، کچھ بھی اس کی پہنچ سے دور نہ ہو، اور ایسی ذات صرف خدا تعالیٰ کی ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ تو پھر انسان کی اسی صورت میں تکبر اختیار کرتا ہے، کس ذم کو لے کر اپنے آپ کو سب سے بالا تر اور اعلیٰ سمجھتا ہے۔ کون سی ایسی طاقت ہے آپ کے پاس جس نے آپ کو متکبر بنا دیا؟ یاد رکھیں کہ تکبر ہی ہے جو اللہ تعالیٰ کو، جو رب العالمین کو سخت ناپسند ہے، کیونکہ قرآن پاک میں ارشاد ہے، اور زمین میں اکڑتے ہوئے نہ چل، بے شک اللہ کو ہر اکڑنے والا، تکبر کرنے والا ناپسند ہے۔ اور تکبر یہ نہیں کہ آپ نے اچھے کپڑے پہنے ہیں تو آپ متکبر ہیں، آپ اچھا کھاتے پیتے ہیں تو آپ متکبر ہیں، آپ نے اچھی گاڑی رکھی ہے تو آپ متکبر ہیں۔ ایسا بالکل ہرگز نہیں ہے۔ مالداری تو دین میں پسند کی گئی ہے، لیکن یہ ضرور تکبر ہے کہ آپ کسی غریب کو اس کی غربت کی وجہ سے حقیر جانیں، آپ اپنی مالداری کی وجہ سے اگلے انسان کو بے عزت کریں، اس کی عزت نفس مجروح کریں، اور اسی تکبر سے بچنے کی تلقین بھی کی گئی ہے۔ اور یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ سے دعا طلب نہ کرنا، خود کو بے نیاز سمجھنا، ہر چیز کا خود کو خود مختار سمجھنا بھی تکبر ہے، اور یہ سب سے مذموم اور بدترین تکبر ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ان گناہوں سے توبہ کرنے اور ان سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اچھا، سچا اور اللہ کی مخلوقات سے محبت کرنے والا مسلمان بنائے، اور اللہ ہمارے تمام گناہ معاف فرما دے، آمین۔